अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, यू आर वाचिंग मी ऑन योर चैनल द लीगल एंड पॉलिटिकल डिस्कशन विद ज़रीना नवाज़ कररानी। आज हम जिस टॉपिक पे बात कर रहे हैं वो है लीगल टर्मिनोलॉजी। ये लीगल टर्मिनोलॉजी क्या है और ये किस तरह से इस्तेमाल होता है, तो उसके ऊपर आज हमने सोचा कि एक वीडियो बनाएं। और इससे पहले मैं आपको बता दूं कि लीगल टर्मिनोलॉजी बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, उसको हम एक वीडियो में कभी कवर नहीं कर पाएंगे क्योंकि इट्स ह्यूज वन, क्योंकि ये एक लैंग्वेज है, कोई टॉपिक नहीं है। और ये लैंग्वेज के एक एक वर्ड एक टॉपिक के बराबर है। तो इस वजह से हम जो है ना लीगल टर्मिनोलॉजी के ऊपर आज बात करेंगे, कोशिश करेंगे जहाँ तक पहुँच सके आज के वीडियो को पार्ट 1 बनाकर हम इस पे डिस्कस करेंगे। और जिस तरह से आपको पता है कि पाकिस्तान का जो नेशनल लैंग्वेज है वो इंग्लिश एंड उर्दू है, तो हमारी जो मोस्ट कम्युनिकेशन होती है आइदर इन द फेडरल गवर्नमेंट और द प्रोविंशियल गवर्नमेंट, वो हमेशा होती है इंग्लिश में या उर्दू में। और इसके साथ अगर हम देखना चाहते हैं कि अगर कोई लोकल लैंग्वेज में कोई एफआईआर हुआ है या कोई कंप्लेन हुआ है, तो उसको एज पार्ट एंड पार्सल किस तरह से बनाया जाए विद द लीगल लैंग्वेज, तो उसको किस तरह से लिंक किया जाए। तो उसके लिए मैं आपको बता दूं, अगर आपका कोई भी मिसाल के तौर पे कोई फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपका कोई कंप्लेन है वो सिंध के किसी एरिया में और उस जो एफआईआर का प्रोफार्मा है वो सिंधी था, उसमें दर्ज किया गया है, तो आपने फिर ये करना होगा कि इसका लीगल जो है ट्रांसलेशन करवानी पड़ेगी, या ट्रू ट्रांसलेशन जिस तरह से हम करवाते हैं ट्रू ट्रांसलेशन करेंगे, तो उसके बाद दैट द ट्रू ट्रांसलेशन विल बी कंसिडर्ड एज द लीगल पार्ट एंड पार्सल ऑफ द केस। इसके साथ अगर पश्तो में है, ब्रावी में है, बलोची में है, कहीं पे भी है, तो उसके हिसाब से हम इसको ट्रू ट्रांसलेशन के बाद जो है ना एज अ कंसिडर करते हैं। अब आते हैं हम लीगल लैंग्वेज की तरफ। लीगल लैंग्वेज क्यों ज़रूरी है? क्योंकि लीगल लैंग्वेज का जो एक वर्ड होता है, दिस इज़ इटसेल्फ लाइक अ फुल मीन्स के मतलब रखता है। जिस तरह से कोई फ्रेज़ है, तो या हम लीगल लैंग्वेज की किसी एक वर्ड को एब्रीवेशन समझ लें, किसी एक लीगल लैंग्वेज को जो है हम पूरी तरह से समझ सकते हैं कि इसके मतलब क्या है, क्या नहीं है, क्या नहीं है। इससे मोस्टली हम जिस तरह से कहते हैं कि हमने एफआईआर क्वॉश करवा लिया, दैट द पर्सन हु इज़ स्टैंडिंग बिफोर यू इज़ नॉट बिलोंग टू द लॉ सब्जेक्ट, तो वो ये सोचेगा कि ये जो क्वॉश है ये क्या है। तो अगर हम वकील जो आपस में डिस्कस करते हैं, या हमारी जो कम्युनिकेशन जज के साथ होती है, या जो हमारा ड्राफ्टिंग करते हैं, दैट इज़ टोटली द लीगल टर्मिनोलॉजी, दैट डिपेंड ऑन द लीगल टर्मिनोलॉजी। जो वो आम सामने जो पब्लिक खड़ा है, जिसको आपने बताया कि क्वाश करवाया है, तो उसको समझाने के लिए ये ज़रूरी होता है कि क्वाश का मतलब होता है कि हमने ख़त्म करवा दिया एफआईआर, या हमने केस ख़त्म करवा दिया, तो क्वाश। तो ये लफ्ज़ एक से टोटल जो मीनिंग है वो सामने आ जाती है। इस तरह से कई और भी अल्फाज हैं जिस तरह से हम इस्तेमाल करते हैं, और वो एब्रीवेशन होते हैं, फ्रेज़ कह लें आप इनको, एक्सप्लेनेशन, डेफिनेशन, वाट एवर आप कह लें। तो सबसे पहले ये ज़रूरी है जानना कि ये जो टर्मिनोलॉजी है वो कहाँ से आई। तो ये मुकम्मल जो टर्मिनोलॉजी है देखा जाए तो मोस्टली जो हम इस्तेमाल करते हैं नॉर्मली अपने लैंग्वेज में, लीगल लैंग्वेज में, ड्यूरिंग द प्रैक्टिस, ड्यूरिंग द कम्युनिकेशन विद द जज, ड्यूरिंग मतलब कि अब तो वकीलों की आपस की लैंग्वेज भी यही बन गई है। तो ये टोटल जो है वो लैटिन से लिया गया है, क्योंकि इंग्लिश के साथ हम एक वर्ड ऐसा इस्तेमाल करते हैं जो लीगल टर्म के हिसाब से पूरे की पूरी चीज़ को डिफ़ाइन कर देता है। तो इसमें बहुत सारे कन्फ्यूजन वाले भी अल्फाज होते हैं, तो हम कोशिश करेंगे कि इस चीज़ को आज डिस्कस करें। कन्फ्यूजन वाले अल्फाज कौन से होते हैं? फॉर एग्ज़ाम्पल जिस तरह के बोनाफाइड है, फिर उसके साथ मालाफाइड भी आ जाता है। तो हम इसको सोचेंगे कि ये बोनाफाइड भी इस्तेमाल हुआ है, मालाफाइड, आइदर दीज आर द सेम वर्ड, या इनके अलग किस्म से कोई मतलब है, तो ये अलग से मतलब होते हैं। और इसके साथ अगर हम देखें कि होमिसाइड और मर्डर, हम कहते हैं कि ये होमिसाइड है, फिर कहते हैं कि ये मर्डर है, तो फिर इसमें आकर हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि आइदर दिस इज़ द मर्डर और दिस इज़ द होमिसाइड। मगर होमिसाइड को हम किस तरह से डिफ़ाइन करेंगे जिससे मर्डर भी एक्सप्लेन हो जाए। तो इस हिसाब से हम चाहते हैं कि लीगल टर्मिनोलॉजी के जितने भी एब्रीवेशंस हैं कोशिश करेंगे अपनी तरफ से कि उन पे वीडियोस बनाएं ताकि आपको लीगल टर्मिनोलॉजी समझ में आ सके। और ये स्पेशली वीडियो मैं समझती हूँ जो हमारे लॉ के शागिर्द हैं, जो LLB पार्ट 1, 2 या 3 जिसमें भी उनका एडमिशन है, या मिसाल के तौर पे आजकल तो 5 इयर्स प्रोग्राम वाले स्टूडेंट्स हैं, तो उनको भी ये लीगल लैंग्वेज जो है ना आसानी से समझ में आ जाएगी। इसके साथ साथ में हमारे को जो नए वकील हैं आए हैं उनको भी,
اور پبلکلی بھی یہ ایک جو ہے فائدہ مند بات ہوگی، بینیفیشری ہوگی کہ ہم سمجھا سکیں کسی کو کہ یہ کس طرح سے لیگل ٹرمینالوجی استعمال ہوتا ہے۔ تو سب سے پہلے ہم آج ڈسکس کریں گے جو مین چیزیں ہوتی ہیں جس طرح سے ہم استعمال کرتے ہیں کہ ہومیسائیڈ کیا ہے۔ تو مین چیز ہیومن سے ہی ہم آج اسٹارٹ لے رہے ہیں اپنا کہ ہیومن سائیڈ جو ہے وہ کیا ہوتا ہے، ہومیسائیڈ کو اس طرح کیا ہوتا ہے اور اس کا کیا مطلب ہے، کس طرح سے استعمال ہو سکتا ہے، کیا یہ مرڈر سے مختلف ہے جو ہم سوچتے ہیں، ہم جو کورٹ میں استعمال کرتے ہیں مرڈر اکارڈنگ ٹو دا سیکشن۔ تو میں کوشش کروں گی اس ٹرم کو پھر لنک کروں گی لیگل اپنے لاء سے، تو لیگل میں جس سیکشن کے حساب سے بھی، اور ہم اس ہومیسائیڈ کو بھی ڈیفائن کریں گے جو ایکسپلینیشن ہے اس کے تحت بھی۔ آ جاتے ہیں کہ ہومیسائیڈ کیا ہے۔ ہومیسائیڈ لیٹن اور گریک ورڈ دونوں کا کمبینیشن ہے۔ ہومیسائیڈ، ہومی مطلب کا مطلب ہوتا ہے کہ ہیومن بینگ، ٹھیک ہے۔ جو سائڈ ہے وہ گریک لینگویج سے لیا گیا ہے، جس کا مطلب ہوتا ہے کہ ایکٹ آف کلنگ یا کلر، ہم اس کو کہتے ہیں ہومیسائیڈ۔ پھر ہم اگر سوچیں کہ بھئی مرڈر جو اتنا بڑا ایکسپلینیشن CPC میں دیا ہوا ہے تو کیا وہ مطلب کہ اس سے ڈیفرنٹ ہے؟ تو ڈیفرنٹ بالکل بھی نہیں ہے، مگر یہ ہے کہ طریقہ کار تھوڑا سا مختلف ہے۔ ہومیسائیڈ ایک ایبریویشن ہے، جیسے ایکسپلینیشن ہے، تو اس میں آ جاتا ہے کہ یہ ہے کیا۔ ان دونوں چیزوں میں جو کامن ہے وہ یہی ہے کہ ون پرسن از کلنگ another پرسن، ایک شخص دوسرے شخص کو مار رہا ہے، یہ بہت کامن ہے اس چیز میں۔ مرڈر ہے، مگر مرڈر اگر فردر کرتے ہیں کہ مرڈر جو ہے وہ کس طرح سے اور کن اسٹیج میں کن حالات میں ہو رہی ہے، اس کو دیکھ کر فردر اس میں ایکسپلینیشن ہے۔ تو جو ہومیسائیڈ ہے اس کے دو اقسام ہیں، ٹھیک ہے، اس دونوں میں یہ دونوں چیزیں کور ہو جائیں گی۔ فرسٹ ہے لافل جو مرڈر ہوتا ہے اس کو دیکھا جائے، لافل ہومیسائیڈ کہتے ہیں اس کو۔ دوسرا ہے ان لافل ہومیسائیڈ۔ اب آپ سوچ رہے ہیں کہ کسی انسان کو مارنا کہاں سے لافل ہو گیا، ٹھیک ہے، مگر کچھ ایسے حالات ہوتے ہیں جس میں کسی انسان کو اگر مارا جائے تو وہ ایز اے کنسیڈر کیا جاتا ہے لافل۔ کچھ ایسے بھی مطلب کہ کنڈیشنز ہیں جس میں ایک انسان کو دوسرے انسان مارتا ہے مگر اکارڈنگ ٹو دا لاء۔ دوسرا یہ آپ کو فوراً ذہن میں آ گیا ہوگا، یہ تو سزائے موت ہے۔ سزائے موت کے علاوہ بھی کچھ ایسے مطلب کہ میں آپ کو اسٹیپ بائی اسٹیپ بتاؤں گی، جو لافل مرڈر ہیں وہ ہوتے ہیں، اور ان میں جو چیزیں ہوتے ہیں جس طرح سے ایتھنسیا، اور اس کے علاوہ ہے کلنگ ان دا وار، جنگ کے دوران کسی کو مارنا، اور اس کے علاوہ ہوتا ہے کیپٹل پنشمنٹ۔ تو اسی طرح کے یہ جو ہے لافل ہو گیا۔ ان لافل کیا ہو؟ ان لافل مطلب کہ ود انٹینشن آپ کسی کو مار دیں۔ مرڈر پہلے آتا ہے، مین سلاٹر دوسرے نمبر پہ آتا ہے۔ اور جو مرڈر ہے وہ مرڈر کے جو مین ایلیمنٹس ہم کہیں کہ وہ کیا ہوتے ہیں کہ آپ نے پہلے تو انٹینشن ہونا چاہیے، آپ کا انٹینشن ہے، آپ نے کسی کو مارا۔ دوسرا ہے کہ آپ نے پلاننگ کر کے کسی کو مارا۔ تیسری مرتبہ ہے کہ آپ نے اس کو ان لافلی مارا، ٹھیک ہے۔ یہ چیزیں ہوتی ہیں جو مرڈر کو ایکسپلین کرتی ہیں۔ اور دوسری جو ہم چیز کرتے ہیں مین سلاٹر، وہ فردر جو ہے ایکسپلین کیا گیا ہے، یا اس کو آپ کہیں کہ ڈیفائن کیا گیا ہے فردر 2 کلاسز میں، جس طرح سے کہتے ہیں کہ والنٹری مین سلاٹر، اور دوسرا ہے ان لافلی مین سلاٹر، یا جس کو انوالنٹری جو ہے یہ۔ اور دوسری بات میں آپ کو بتاؤں کہ ہومیسائیڈ کا کہیں پہ کوئی کلاسیفیکیشن نہیں ہے، میں جسٹ آپ کو سمجھانے کے حساب سے بتا رہی ہوں کہ ایک ان لافل اور ایک لافل جو ہے وہ ہومیسائیڈ کے ایز اے پارٹ ہم کنسیڈر کریں گے، اور فردر اس پہ ڈسکس کریں گے کہ یہ کس طرح سے آگے ایکسپلین کیے جا سکتے ہیں۔ So here we are going to discuss about the means کہ جو ہومیسائیڈ لافل ہے وہ کتنے پارٹس میں نے ڈیوائڈ کیا۔ تو جسٹ فار یور انفارمیشن کہ ٹائپس جو ہیں وہ اس طرح سے ہیں کہ ایک ہے جسٹیفائبل ہومیسائیڈ۔ ہومیسائیڈ مطلب کہ یہ ہوگا کہ اگر کوئی آپ کے اوپر اٹیک کر رہا ہے، آپ سیلف ڈیفینس میں آ رہے ہیں، آپ ایکٹ کر رہے ہیں اپنے آپ کو بچانے کا، تو وہ جو ہے جسٹیفائبل ہوگا، وہ جسٹیفائی ہوا اس کا۔ تو وہ اگر اس کو ہم ایکسپلین کریں گے فردر تو اس طرح سے کہ آپ گھر میں سو رہے ہیں، آپ کے گھر میں چور آیا اور چوری کر رہا ہے، آپ کی آنکھ کھل گئی، آپ نے اس کو آواز دی، کچھ بھی کیا، مگر سامنے والا چور ڈر کے آپ کے اوپر اٹیک کر رہا ہے، آپ کو مارنے کی کوشش کر رہا ہے، اور آپ نے اس دوران اپنی ڈیفینس کرتے ہوئے، خود کو بچاتے ہوئے اگر کوئی ایکٹ کیا جس سے وہ چور مر گیا، تو یا کوئی آپ کو مارنے چاہتا ہے، کوئی سامنے والا بندہ
آپ کے اوپر اٹیک کرنے جا رہا ہے، آپ نے پہلے ایکٹ کیا جس سے وہ مر گیا، تو وہ جسٹیفائبل جو ہے ہومیسائیڈ ہے. اس کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ نے سیلف ڈیفینس میں اس کو قتل کیا ہے. اگر اس کے علاوہ اگر دوسرے نمبر پہ ہم آ جاتے ہیں کہ اس کے علاوہ ہے مینس کلنگ ان دا وار، جنگ کے دوران، جنگ کا جو صورتحال ہے وہ بھی لافل میں آ جاتا ہے کہ اگر ایک ملک کا جو آرمی ہے وہ دوسرے ملک کے کسی آرمی کو مارتا ہے. یہ صرف بات آرمی کا ہے جو ایک دوسرے سے لڑائی کے دوران ایک دوسرے کو مارتے ہیں. مثال کے طور پہ ایک ملک کا، ایک قوم کا جو آرمی ہے وہ دوسرے قوم کے آرمی کو مارتا ہے تو یہ جسٹ کلنگ ان دا وار ہوتا ہے. مگر کلنگ ان دا وار یہ نہیں ہوتا کہ آپ کسی انوسنٹ کو یا کسی شہری کو یا کسی بے گناہ کو مارو، یہ نہیں، مگر یہ ایک دوسرے کو جو ڈیفیٹ کرنے کا جو پروسیس ہوتا ہے، جو سامنے آرمی کا ہو، جو آپ کا ایک بندہ جو کیپیبل ہو، جو آپ کو ہٹ کرے یا آپ کو مقابلہ کرے، اس دوران آپ کسی کو مارو تو یہ بھی کلنگ ان دا وار میں کنسیڈر ہوتا ہے ایز اے لافل ہومیسائیڈ. تیسرے نمبر آتے ہیں کہ ڈیورنگ دا پرفارمنس آف دا ڈیوٹی. جب کوئی پرفارم کرتا ہے ڈیوٹی تو آپ اس دوران ڈیوٹی پہ آپ نے کوئی ایکٹ کیا. فار ایگزامپل آپ کہیں پہ تعینات ہو کسی سیکیورٹی گارڈ کے حساب سے، اور آپ نے وہاں پر دیکھا کہ دوران کسی نے کوئی چوری کی، کوئی ڈکیتی ہے، کوئی اغوا کر رہا ہے، آپ نے ایکٹ کیا تو آپ نے ڈیفینس کرنے چاہا، آپ نے اپنی جاب پرفارم کرنی چاہی. تو اس دوران اگر وہ سامنے والا بندہ جو ہے مر جاتا ہے، جو ڈکیت ہے یا چور ہے، جو اغوا کار ہے وہ مر جاتا ہے، تو یہ پرفارم آپ کر رہے ہیں ڈیوٹی. مگر اس طرح کے کبھی نہیں کہ آپ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ بھی یہاں پر آتا ہے. تو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ کو ہم فردر کریں گے، ایکسپلین کریں گے. مگر یہ ہوتا ہے کہ آپ نے ڈیورنگ پرفارمنس ڈیوٹی جو ہے آپ نے کسی کو مارا ہو تو یہ بھی لافل ہے. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ کیپٹل پنشمنٹ میں آپ کسی کو جو ہے پوری ایک کیس جو اسٹیپ بائی اسٹیپ سنائی گئی، اس کے بعد جو ہمارے جوڈیشل آفیسر ہیں، جج ہے، جو وہ اس نتیجے پہ پہنچتا ہے کہ اس کو اب سزائے موت دینی چاہیے، اور وہ سزائے موت بھی ایز اے لافل جو ہے وہ کنسیڈر کیا جا سکتا ہے. تو یہ جو ہے تقریباً لافل کے جو ہے. اس کے علاوہ ایک دوسرا بھی ہے ایتھونسیا. ایتھونسیا کا لفظ یہ آپ نے ہمارے ملک میں تو یہ استعمال نہیں ہوتا، مگر موسٹلی ادر کنٹریز میں یہ زیادہ جو ہے لیگل لینگویج اور اس میں استعمال کیا جاتا ہے. یہ ایک قسم کا ہومیسائیڈ ہے. ایتھونسیا سے مراد یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ پیرالائز ہو گیا ہے، کوئی بندہ کسی ایسی بیماری میں مبتلا ہے کہ وہ زندگی کی طرف نہیں آ سکتا، اور جو اس کا کوئی چانس نہیں ہے زندگی کی طرف واپس آنے کا، یا وہ ٹوٹلی پیرالائز ہے اور 4 سے 5 سال ہو گئے اس کا مکمل علاج چل رہا ہے، بٹ ہی از ناٹ ریکورنگ ایون دو ہی از سفرنگ فرام دیٹ پین. اور اس کو ریلیف دینے کے لیے جو ہے اس کے جو فیملی ہے وہ کورٹ سے رجوع کرتا ہے فار دا ایتھونسیا. ایتھونسیا کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ پھر کورٹ کو ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہم اپنے جو رشتہ دار ہے، بیٹا بیٹی جو بھی ہے، جو اس کنڈیشن میں سفر کر رہا ہے، ہم کورٹ سے پرمیشن لیتے ہیں تاکہ اس کی زندگی کا اینڈ ہو سکے، تاکہ یہ ایک قسم سے اس پین سے ریلیز ہو جائے. تو اس کو ایتھونسیا کہتے ہیں. یہ موسٹلی استعمال ہوتا ہے فارن کنٹریز میں. اور فارن کنٹری میں ایک اور چیز بھی ہے، جو لوگ ایک ایج پہ پہنچ جاتے ہیں جہاں سے وہ سمجھتے ہیں کہ ہم آگے زندگی گزارنے کے جو ہے قابل نہیں ہیں، یا ہم اذیت میں گزریں گے، تو وہ خود بھی اپلیکیشن دیتے ہیں کہ بھئی ہمیں جو ہے تھرو دس دا لیگل پروسیس کہ ہم اپنی زندگی کا خاتمہ چاہتے ہیں، کیونکہ آفٹر دس آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گو فار فردر جو ہے زندگی گزارنا. اس کو ایتھونسیا کہتے ہیں. وہ بھی ایک لافل جو ہے ہومیسائیڈ ہے. وہ اپنی زندگی خود بھی ختم کرنا چاہتا ہے یا اس کا کوئی رشتہ دار ختم کروانا چاہتا ہے، تو یہ بھی ایک آتا ہے لافل میں. تو آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ہم یہ سوچ رہے ہوں گے کہ کسی انسان کو مارنا جو ہے وہ انلافل ہوتا ہے، مگر اس کے علاوہ بہت سارے کنڈیشنز ایسے ہیں جس میں دیکھا جائے تو مرڈر جو ہوتا ہے ایک الگ چیز ہے، اور کسی ہومیسائیڈ میں کوئی مر جاتا ہے تو اس کو بھی ایز اے لافل پیش کیا جا سکتا ہے. سو دا ویورس، یہ جو ہم نے ڈسکس کی ہے وہ ہومیسائیڈ لافل پر ہم نے بات کی ہے. اس کے کتنے اقسام ہیں وہ ہم نے بتائیں. اگر ہم نیکسٹ میں جو جا رہے ہیں وہ ہم ڈسکس کریں گے اباؤٹ دا ان لافل ہومیسائیڈ. ان لافل ہومیسائیڈ میں ایک تو آتا ہے مرڈر، اور دوسرا ہوتا ہے مین سلیٹر. جو اس میں مرڈر ہے اس کو جو ہے ایلیمنٹس میں ڈیوائڈ کیا گیا ہے، تو آپ ایزلی سمجھ سکتے ہیں کہ اس میں مرڈر کے
किस्म कितने वो बाद में बताएंगे। एलिमेंट क्या है, आप क्या चीज़ों को रख के आप समझेंगे कि ये एक मर्डर है। तो मर्डर के लिए ये होता है कि स्पेशली जो है ये अनलॉफुल एक्ट है, ठीक है, आपने अनलॉफुली कोई एक्ट किया है किसी को मारने का। दूसरी बात आ जाती है कि इसमें इंटेंशन होना चाहिए। आपका जो मेंटल स्टेट है वो ये कह रहा है कि आपने इसको मारना है, आपने इसको मारने के इरादे से आए हैं तो उसको मार रहे हैं, तो ये एक हो गया एलिमेंट। दूसरा नंबर जो है वो है प्री मेडिटेशन लैंग्वेज है, जिसका मतलब होता है कि आपने उसका प्लानिंग किया कि कहाँ पर मारना है, किस चीज़ से मारना है। फॉर एग्ज़ाम्पल आपने छुरा पकड़ा, कोई पिस्टल से मारा, कोई डंडे से मारा, आपने ये सोचा कि इसको किस तरह से मारना है। इवन तो अगर आप कोई वेपन यूज़ नहीं भी कर रहे, कोई इंस्ट्रूमेंट यूज़ नहीं भी कर रहे, तो आप अगर उसको पानी में डुबो के मार रहे हैं, किसी की सांस बंद करके मार रहे हैं, ये प्लानिंग में आते हैं। तो ये सारी चीज़ें प्लानिंग में आ गई। उसके बाद है एक्ट ऑफ किलिंग, आपने एक्ट किया उसको मारने का, तो ये चीज़ें होती हैं, एलिमेंट होती हैं मर्डर के। अगर हम मर्डर को पीपीसी से लिंक करेंगे तो उसको मैं फ़र्दर आपको एक्सप्लेन करूँगी मैनस्लॉटर के बाद। तो आप देखेंगे कि पीपीसी में जो आते हैं वो 4 किस्म के कत्ल होते हैं। कत्ले आमद, कत्ले शबी आमद, कत्ले ख़ता, कत्ले बिस्सबब। ये फ़र्दर हम पीपीसी में सेक्शन 299 से लेकर 322 तक जो है वो इसको एक्सप्लेन किया जाता है, तो उस पर हम देखेंगे। अगर हम अभी आ रहे हैं अपने मेन टॉपिक पे, जो होमिसाइड पे हम मोस्टली डिस्कस कर रहे थे, तो मैनस्लॉटर जो है ये तो मर्डर हो गया। दूसरा है मैनस्लॉटर। मैनस्लॉटर क्या होता है, आपने देखा होगा कि जो कभी ऐसा होता है कि आपको इंटेंशन नहीं है मारने का, आप क्या मतलब कि किसी को इंटेंशन नहीं है मारने का, और वो अपने उसके बाद भी वो अपने दिमाग पे काबू नहीं कर पा रहा, अपने जिस्म पे काबू नहीं कर पा रहा, उसके दौरान वो ऐसा एक्ट कर जाता है कि सामने वाला बंदा मर जाता है, तो इसको मैनस्लॉटर कहते हैं। और ये फ़र्दर जो है मैंने जिस तरह से बताया कि वॉलंटरी मैनस्लॉटर भी है और इनवॉलंटरी मैनस्लॉटर भी है। जैसे वॉलंटरी मैनस्लॉटर में आपको बताऊं कि ऐसा कोई कदम आपने उठाया जिसमें आपके दिमाग और दिल पे काबू, आपके दिमाग पे काबू नहीं है, आपके जिस्म पे आपका काबू नहीं है, तो उसमें 2 किस्म के हो सकते हैं। एक तो होता है कि कोई बच्चा जिसको पता ही नहीं हो कि मर्डर क्या होता है, फिर भी वो मार रहा है किसी को, या इसके अलावा कोई इंसेंस बंदा हो या पागल जिससे हम कहते हैं, जिसका माइंड काम नहीं कर रहा, उसके दौरान वो किसी को मार रहा है, तो दैट इज़ द वॉलंटरी मैनस्लॉटर। ये सो द व्यूअर्स, हमारा नेक्स्ट जो टर्मिनोलॉजी है वो है डिफेक्टो। और डिफेक्टो का मतलब होता है कि इन रियलिटी से मुराद ये है कि हकीकत में, आर बाय लॉ अगर कोई किसी को कहें कि इनफैक्ट कहें, लफ्ज़ इस्तेमाल करें इनफैक्ट, और दूसरा हम इस्तेमाल कर सकते हैं इन रियलिटी। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर कोई कहीं जगह पे कोई मैनेजर है, तो हम कह सकते हैं कि ही इज़ द डिफेक्टो मैनेजर ऑफ द कंपनी। In reality, he is the de facto of the company, de facto manager of the company। साथ में अगर हम दूसरा अल्फाज देखते हैं तो इससे रिलेटेड होता है डी ज्योर। डी ज्योर क्या होता है कि अक्सर करके हम ये देखते हैं कि इन रियलिटी अकॉर्डिंग टू द लॉ, जिस तरह से हम कह सकते हैं कि इमरान खान इज़ द डी ज्योर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। कितना भी मतलब कि जो PDM इसको कह रहा है कि भाई ही इज़ द सिलेक्टेड, और अपोजिशन पार्टीज़ कहते हैं कि ही इज़ द सिलेक्टेड, बट अकॉर्डिंग टू द लॉ ही इज़ द प्राइम मिनिस्टर। सो वी कैन से दैट इमरान खान इज़ द डी ज्योर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। अगर इसी को एक दूसरे मिसाल के साथ मैं आपको समझाना चाहूँ, शायद आपके दिमाग में जल्दी से आ जाए कि जो डिफेक्ट और डी ज्योर को हम किस तरह से लिंक करेंगे एक दूसरे के साथ। तो जो डिफेक्ट है कि इन रियलिटी आपके पास कोई घर है, आप उसमें रह रहे हो, आप उस घर में रह रहे हो क्योंकि उस घर में आप जो है क़याम पजीर हो, तो दिस इज़ द डिफेक्टो यू आर इन द हाउस, दिस इज़ योर हाउस अकॉर्डिंग टू द डिफेक्टो। इन रियलिटी ये नहीं आप वहाँ पर रह रहे हो तो ये आपका घर हुआ। अगर आप ये कहें कि आप इस घर के ऑनर हैं तो आप नहीं कह सकते, क्योंकि ये घर आपके बाबा के नाम पे है, आपके फादर के नाम पे है या किसी और के नाम पे है, तो दैट ही विल बी द यू इज़ द डी ज्योर। सो डी ज्योर इज़ योर फादर, जिसका घर है अकॉर्डिंग टू लॉ, उसके नाम पे कागजात हैं, और आप उस घर में रह रहे हो, तो आप आप डिफेक्टो हो गए हो, और आपका जो फादर है वो डी ज्योर हो गया है। सेम एज़ ये होता है कि आपके पास कोई गाड़ी है, तो आपका गाड़ी जो है वो आपके नाम के ऊपर नहीं है, आपके भाई के नाम के ऊपर है। सो अकॉर्डिंग टू द लॉ, ठीक है, तो वो आपका जो भाई है ही इज़ द डी ज्योर ऑफ कार।
आप वो जो, क्योंकि डी जो ऑनर ऑफ द कार, और आप क्या होता है, आप गाड़ी चला रहे हो, आपके पास पोजीशन है, आप देख रहे हो, तो यू इन रियलिटी है, ये फैक्ट है कि गाड़ी आपके पास है, सो यू आर द डी फैक्टो ऑफ द कार। तो ओके, ये टोटल डीजोर और डिफेक्टो में थोड़ा सा है, और मोस्टली डिफेक्टो और डीजोर को लेकर बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो लीगल हवाले से तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। मेरा फ़ोन नंबर है 0521984159, और मेरा ईमेल एड्रेस है zarinanawaz07@gmail.com। थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग माय चैनल, और उम्मीद करती हूँ कि आप मेरे चैनल को लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे और शेयर भी करेंगे। बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिएगा, क्योंकि मैं बहुत मेहनत करती हूँ अपने वीडियो पे, क्योंकि मेरा वीडियो जो होता है मोस्टली लीगल साइड के हिसाब से होता है, और इसमें जितना भी काम होता है वो जो है ना मेहनत से ही आती है, क्योंकि इसमें मैं अपनी तरफ से कोई चीज़ ऐड नहीं कर सकती। जो भी वर्ड्स हैं, जो भी फ्रेज़ हैं, या जिसको कोई भी इंफॉर्मेशन मैं दूंगी थ्रू लीगल पे दूंगी, और वो लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से कोई बंदा अपने तरफ से कोई इजाफा नहीं कर सकता। सो काइंडली लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू सो मच।